हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल न्यूज़ एंड व्यूज़ विंडो। दोस्तों, पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान में भारत को लेकर तकरीबन हर मामले में कहीं छिपे तौर पर और कहीं साफ साफ नफ़रत का भाव भरा हुआ है। तो वहाँ पर कहीं साड़ी पहनना भी कोई मुद्दा है? जवाब है कि हाँ, लगता तो यही है, क्योंकि हाल ही में पाकिस्तान की एक महिला पत्रकार आरज़ू काज़मी अपने यूट्यूब पोर्टल पर साड़ी पहनकर प्रकट हुई और बाकायदा ज़ोर देकर अपनी इस अदा का ऐसे ज़िक्र किया जैसे कि उन्होंने कोई हिम्मत का काम किया है। साथ ही वे यह बताना भी नहीं भूली कि उनकी माँ भी साड़ी पहनती थी और उन्होंने जो साड़ी पहनी है वह माँ के कलेक्शन से ही ली हुई है। चाहे वो मतलब मेरे फादर की साइड से यानी मेरी दादी थी या मेरी नानी, मेरी दोनों ग्रैंड मदर्स हमेशा जो है वो साड़ियाँ मैंने उनको देखा है पहनते हुए। और मेरी मदर के पास भी बहुत साड़ियाँ थी और वो अक्सर साड़ियाँ पहना करती। इसके बाद एक और पाकिस्तानी यूट्यूबर साइमा पीरज़ादा ने भी आरज़ू काज़मी की तरह ही साड़ी पहनकर अपना वीडियो जारी किया और ठीक आरज़ू की तरह उन्होंने भी इस बात को ज़ोर देकर बताया। इन दोनों पाकिस्तानी पत्रकारों की बात से तो यही लगता है कि उनके मुल्क में अब साड़ी पहनने का प्रचलन आम नहीं रहा है और वहाँ बयानिया यह बन गया है कि साड़ी तो गैर इस्लामी और हिंदुओं का पहनावा है। हो सकता है ये धारणा सही हो, लेकिन हमेशा से यह स्थिति नहीं थी। आज़ादी से पहले भारत और पाकिस्तान तो एक ही थे और साड़ी दोनों मज़हब की महिलाओं का आम पहनावा था। बंटवारे के बाद भी कई सालों तक हालात यही रहे। पाकिस्तान के संस्थापक कायदे आज़म जिन्ना की बहन फ़ातिमा जिन्ना, जो अपने भाई की देखभाल के लिए उनके साथ ही रहीं, वे आमतौर पर साड़ी ही पहनती थीं। उन्हीं दिनों पाकिस्तान के प्रधानमंत्री लियाकत अली ख़ां और उनके कई वर्षों बाद प्रधानमंत्री पद पर पहुंचे जुल्फ़िकार अली भुट्टो की धर्मपत्नी बेगम नुसरत भुट्टो के भी साड़ी धारण किए फ़ोटो देखे जा सकते हैं। कहने का अर्थ यही है कि आज़ादी के कई वर्षों बाद तक पाकिस्तान में साड़ी को लेकर कोई दुराग्रह या नफ़रत नहीं थी। दरअसल हालात तब बदलने शुरू हुए जब जनरल ज़िया-उल हक ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो का तख्ता पलटकर सत्ता संभाली थी। जनरल ज़िया ने सत्ता पर अपनी पकड़ मजबूत करने के लिए पाकिस्तान में पूरी तरह शरीयत का निज़ाम कायम करने का शगुफ़ा छेड़ा था और अपने इस मंसूबे को पूरा करने के लिए तमाम ऐसे नए कानून बनाए थे जिन्हें दूसरे मुल्कों में बेहद कट्टर माना गया। जैसे कि ईश निंदा के लिए मौत की सज़ा का कानून उनके ही शासन में बना था। इसके अलावा उन्होंने साड़ी पहनने को भी गैर इस्लामी करार दे दिया था। यहाँ पर जनरल ज़िया के शासन में ही साड़ी पहनने को लेकर एक दिलचस्प किस्से का जिक्र करना बेहद ज़रूरी है। हुआ ये था कि एक ओर साड़ी को गैर इस्लामी करार दे दिया गया था और वहीं दूसरी ओर पाकिस्तान के आज़ाद ख्याल शायर जनाब फैज़ अहमद फैज़, जिनसे जनरल ज़िया की कड़ी नाइत्तफ़ाक़ी थी, उनको सलाखों के पीछे भेज दिया गया और उनकी शायरी के सार्वजनिक कार्यक्रमों पर पाबंदी लगा दी गई। ऐसे माहौल में पाकिस्तान की मशहूर व मारूफ गायिका इकबाल बानो ने एक बेमिसाल और बेहद हिम्मत वाले कारनामे को अंजाम दिया। ये सन 1985 का एक दिन था। लाहौर स्टेडियम में उनका कार्यक्रम था। तकरीबन 50,000 लोग स्टेडियम में उन्हें सुनने के लिए जमा हुए थे। इकबाल बानो उस कार्यक्रम में काली साड़ी पहनकर स्टेज पर पहुंची और बोली, मैं तो आज जनाब फैज़ अहमद फैज़ की नज़्म सुनाऊंगी। यह सुनते ही स्टेडियम में सन्नाटा खिंच गया। तभी उन्होंने ये भी कहा कि अगर हमको गिरफ्तार करना है तो मेरे साजिंदों के साथ ही गिरफ्तार किया जाए ताकि हम जेल में भी फैज़ साहब की नज़्में गुनगुना सकें।
آپ کو پتہ ہے اس کے بعد انہوں نے فیض کی کون سی نظم سنائی؟ وہی جسے گانے پر پچھلے دنوں بھارت میں بھی ہنگامہ ہوا تھا۔ نظم تھی ہم دیکھیں گے لازم ہے ہم بھی دیکھیں گے۔ ہم دیکھیں گے، ہم دیکھیں گے، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے، ہم دیکھیں گے۔ اقبال بانو نے نظم پوری کی اور پورا اسٹیڈیم تالیوں کی گڑگڑاہٹ کے ساتھ ہی انقلاب زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھا۔ انہوں نے تو پاکستان میں ساڑی پہننے اور فیض کی نظموں پر پابندی کو لے کر ایک تاناشاہی فرمان کے خلاف ہزاروں کے بیچ اپنی آواز بلند کی تھی۔ حالات کچھ دنوں بعد تھوڑا بدلے۔ جنرل ضیاء کی ایک حادثے میں موت کے بعد فیض صاحب تو پورے پاکستان کے چہیتے بن کر ابھرے، لیکن ساڑی کو لے کر پاکستان کی عوام کی نظریں ویسی کی ویسی بنی رہیں۔ اس بات کا ایک پختہ ثبوت سامنے آیا سن 2018 فروری کا مہینہ تھا اور تاریخ تھی 9۔ اس دن پاکستان کی سنسد کی جانب سے ہیومن رائٹس پر بنائی گئی ایک کمیٹی کی بیٹھک تھی۔ بیٹھک کی صدارت کی ذمہ داری دی گئی تھی متحدہ قومی موومنٹ پارٹی کی سانسد محترمہ نسرین جمیل کو۔ یہ خاتون اس بیٹھک میں جب ساڑی پہن کر پہنچی تو بیٹھک میں موجود بلوچستان کے تتکالین سانسد عبدالستار کا پارا ہائی ہو گیا۔ انہوں نے بڑے تلخ انداز میں نسرین صاحبہ سے کہا کہ آپ جیسی قابل اور عقل مند خاتون کو ایک مسلمان کی طرح رہنا چاہیے۔ اسلام میں مہیلاؤں کو چہرہ اور ہاتھ پیروں کے علاوہ پورا شریر ڈھکنا ضروری ہے اور آپ کو دوسری مسلمان مہیلاؤں کے لیے ایک نظیر کی طرح رہنا چاہیے۔ پاکستان کے ایک سیاسی دل جمعیت علماء اسلام فضل سے تعلق رکھنے والے اس سانسد عبدالستار کا یہ بیان ایک ایسی خاتون کے بارے میں تھا جس کی عمر 74 سال تھی اور وہ اس وقت حال ہی میں کینسر جیسی بیماری سے جیت کر آئی تھیں۔ حالانکہ نسرین جمیل نے عبدالستار کو اس وقت ایک معقول جواب بھی دیا تھا، پھر بھی یہ تو سامنے آ ہی گیا کہ پاکستان کے سماج میں کٹرتا کس حد تک حاوی ہے اور وہ 74 سال کی ایک عمر دراز مہیلا کو بھی اپنی تقیانوسی سوچ کا نشانہ بنانے سے نہیں چوکتی۔ یہ واقعہ سن 2018 کا ہے۔ تب سے اب تک ستلج چناب راوی میں بہت سا پانی بہہ چکا ہے۔ ظاہر ہے کہ اب حالات میں بھی بدلاؤ ہوا ہوگا۔ بدلاؤ ہوا ہے اور بالکل ہوا ہے، لیکن یہ بدلاؤ بھارت کو لے کر قطعی دوستانہ نہیں ہے۔ سیاست کو ایک طرف رکھ دیں تو کھیل کے میدان سے شاہد افریدی جیسے کرکٹر بھی بھارت کے پرتی اپنی نفرت کا اکثر مظاہرہ پیش کرتے رہتے ہیں۔ جہاد اور غزوہ ہند جیسے شبد پاکستان میں جگہ جگہ گونجتے ہی رہتے ہیں۔ پاکستان کے کئی بڑے شہروں کے بازاروں سے ساڑی کی دکانیں غائب ہو چکی ہیں، وہیں وہاں کی مہیلاؤں میں بھی ساڑی کو لے کر پہلے جیسا لگاؤ نظر نہیں آتا۔ اس کے الٹ اب تو بھارت کے پرتی نفرت ظاہر کرنے کا دور چل پڑا ہے۔ ایسے میں اگر آرزو کاظمی یا سائمہ پیرزادہ اگر ساڑی پہن کر بندی لگا کر اپنے ٹی وی شو میں آنے کی ہمت دکھاتی ہیں تو بے شک یہ ایک بے حد دلیرانہ کام ہے اور بھارت کی اور سے ان کو لے کر جتنی محبت دکھائی جائے وہ کم ہے۔ بھارت میں ان کا شو دیکھنے والوں کے لیے ان دونوں کا یہ کارنامہ ایک عام چلن لگ سکتا ہے، لیکن ان کے اس کام کی اہمیت تب سمجھ آئے گی جب انہیں پتہ چلے گا کہ پاکستان کے ہی ایک اور
ٹی وی اینکر جناب سید اقرار الحسن کو پاکستان کے ہی لوگوں نے کیول اس لیے غدار تک قرار دے دیا ہے کہ کیونکہ انہوں نے حال ہی میں بھارت کی تعریف میں محض کچھ ٹویٹس کر دیے تھے۔